सदर आसिफ अली जरदारी कामयाब दौरा चीन के बाद वतन वापसी के लिए रवाना। दौरे के दौरान चीनी हम मनसब सदर शी जिनपिंग और प्रीमियर ली चियांग से मुलाकातें। सदर मुमलिकत ने हार्बन में नवी एशियन विंटर गेम्स की इफ्तिताही तकरीब में भी शिरकत की। दौरे के दौरान मुख्तलिफ शोबों में ताउन की याददाश्तों पर दस्तखत किए गए। पाकिस्तान की चीन से 3.4 अरब डॉलर कर्ज रीशेड्यूल करने की दरख्वास्त। चीन का ग्रीन सिग्नल। कर्ज 2 साल के लिए रीशेड्यूल होने का कवी इम्कान। सदर आसिफ जरदारी दौरा चीन के दौरान हुकूमती वफ्द ने दरख्वास्त दी। रीशेड्यूलिंग की दरख्वास्त पाकिस्तान के $5 बिलियन के बैरूनी फाइनेंसिंग प्लान का हिस्सा है। पाकिस्तान पहले 6 माह में IMF की बड़ी शराइत पूरी करने में कामयाब। वजारत खजाना के मुताबिक 2,900 अरब हदफ के मुकाबले में प्राइमरी सरप्लस 3,600 अरब रुपए तक पहुंच गया। चारों सूबों ने 750 अरब हदफ के मुकाबले में 776 अरब रुपए सरप्लस बजट दिया। सूबों ने 376 अरब रेवेन्यू हदफ के मुकाबले में 442 अरब रुपए टैक्स जमा किया। ज़रई आमदन पर टैक्स पर अमल दरामद से रेवेन्यू में मज़ीद इजाफा मुतवक्के। चैंपियंस ट्रॉफी से पहले सह मुल्की सीरीज का इम्तिहान। पहले मैच में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड कज़ाफी स्टेडियम में आमने सामने होंगे। मैच दोपहर 2 बजे शुरू होगा। कप्तान मोहम्मद रिजवान ने कहा कि टीम मुत्तहिद है, कौम को अच्छे नताइज देने की कोशिश करेंगे। कीवी कप्तान बोले, चैंपियंस ट्रॉफी से कबल लाहौर और कराची में खेलना खुशाइंद है। पाकिस्तानी ग्राउंड्स और पिचेस की कंडीशन का पता चल जाएगा। फखर जमान को अपने लिए खतरे की घंटी भी करार दिया। कज़ाफी स्टेडियम का रंगारंग इफ्तिताह। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इफ्तिताह कर दिया। चेयरमैन PCB को मोहसिन स्पीड कहकर खिराज तहसीन पेश। शहबाज का शाहीन को मशवरा, कहा अपने सुसर की तरह खेल पेश करके भारतीय टीम की विकेटें उड़ाएं। बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान से बहुत उम्मीदें हैं। आप चैंपियंस ट्रॉफी जीतकर कौम को तोहफा देंगे। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी बोले, सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा के बावजूद स्टेडियम रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल किया। चैंपियंस ट्रॉफी का ऑफिशियल तराना भी शायकीन को भा गया। क्रिकेट स्टेडियम्स की तकमील। भारतीय मीडिया को शटअप कॉल। चैंपियंस ट्रॉफी से कबल लाहौर और कराची के स्टेडियम्स की अपग्रेडेशन मुकम्मल। नई और जदीद लुक ने भारतीय मीडिया की मनफी रिपोर्टिंग को ब्रेक लगा दी। स्टेडियम्स की रिकॉर्ड मुद्दत में तैयारी पर भारत में सफ़े मातम बिछ गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की वाशिंगटन में मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट आमद। साबिक फील्ड डायरेक्टर माइकल अल्बन और सीनियर पॉलिसी रिसर्चर जैसन H. कैम्बल से मुलाकात। मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट के नॉन रेजिडेंट स्कॉलर डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली समेत दीगर रहनुमा भी बिलावल भुट्टो से मिले। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने नेशनल प्रेयर ब्रेकफास्ट की इख्तितामी तकरीब में भी शिरकत की। बनू में शहीद 2 अहलकारों की नमाज जनाजा अदा। अहलकार चौकी फतह खेल पर हमले के दौरान मुकाबले में शहीद हुए थे। पुलिस के भरपूर जवाब पर खारजी फरार। पुलिस जराए के मुताबिक चौकी फतह खेल में 24 घंटे के बाद दूसरा हमला किया गया। अब तक 3 हमले हो चुके। बनू में आमन कमेटी के दफ्तर पर भी शरपसंदों का हमला। 3 अफराद जाँ बहक, 9 जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक आमन कमेटी के मेंबरान की जवाबी फायरिंग से 8 हमलावर जख्मी हो गए। पंजाब से 15 दहशतगर्द पकड़े गए। तर्जुमान CTT के मुताबिक कार्रवाइयां लाहौर, सियालकोट, गुजरात समेत दीगर शहरों में की गई। दहशतगर्दों से धमाका खेज मवाद समेत जदीद असलहा भी बरामद। रवां हफ्ते मुख्तलिफ ऑपरेशंस के दौरान 556 अफराद को गिरफ्तार किया गया। तहरीक इंसाफ की आज एहतजाज की कॉल। पंजाब में दफा 144 नाफिज। सियासी एहतजाज, जलसे, रैलियों और धरनों पर पाबंदी। तर्जमान के मुताबिक अमन अमान के क़याम, इंसानी जानों और इमलाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाबंदी आयद की गई। 8 फरवरी के दिन ने पाकिस्तान को तरक्की दी। पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट की जो ख़बरें हैं
ان سے نجات ملی. جہاں مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت بنی، پنجاب کے عوام کو خوشحالی دی، لیکن دوسری طرف ایک ایسی بھی جماعت ہے ان کے مقدر میں رونا لکھا ہے، لیکن ساتھ ساتھ پاکستان کو بھی رونے پہ مجبور کرتے ہیں. نون لیگ حکومت اپنے پہلے سال ہی روٹھی خوشیاں واپس لانے میں کامیاب ہو گئی. وفاق میں وزیر اعظم شہباز شریف، پنجاب میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ایک سالہ دور میں عوام کا ذہنی سکون ملا. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی میڈیا سے گفتگو، کہا ایک جماعت آج بھی یوم سیاہ منا رہی ہے. پی ٹی آئی خود تو روتی ہے، عوام کو بھی رلانا چاہتی ہے. پچھلے دور میں اسٹیڈیمز کو سیاست کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا، اب اسٹیڈیمز میں عالمی سطح کے ایونٹس ہو رہے ہیں. گنڈا پور ایک سال میں خیبر پختونخوا کے عوام کی بہتری کے لیے کچھ نہیں کر سکے. صوبائی وزیر کا مستحق خاندانوں کو رمضان پیکج میں 10,000 روپے کیش دینے کا بھی اعلان. ایس ایس پی حیدرآباد ڈاکٹر فاروق علی لنجار کی رخصت کا نوٹیفیکیشن جاری، وکلاء نے دھرنا ختم کر دیا. ایس ایس پی حیدرآباد کا اضافی چارج ایس ایس پی ٹنڈو محمد خان کے سپرد. ڈی آئی جی حیدرآباد نے آرڈر جاری کر دیا، کہا ذاتی مصروفیات کے باعث ایس ایس پی حیدرآباد کو چھٹی دیتے ہوئے حیدرآباد سے ہٹایا جاتا ہے. ٹریفک کے بڑھتے واقعات پر روڈ سیفٹی کمیٹی کی کارروائیاں، اوور لوڈنگ، اوور سپیڈنگ اور غیر معیاری کمرشل گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن. 20 گاڑیوں کا چالان 4 تحویل میں لے لی گئی. خلاف ورزی کرنے والوں پر مجموعی طور پر 1 لاکھ سے زائد جرمانہ. سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن بولے، ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیاں انسانی زندگیوں کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں. اوور لوڈنگ، اوور سپیڈنگ اور انفٹ گاڑیاں برداشت نہیں کریں گے. پرنس کریم آغا خان کی نماز جنازہ آج ادا کی جائے گی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب شرکت کے لیے لزبن میں موجود. دعائیہ تقریب میں بھی شریک ہوں گے. اسماعیلی کمیونٹی کے روحانی پیشوا پرنس کریم آغا خان کے انتقال پر آج ملک بھر میں یوم سوگ، قومی پرچم سرنگوں. امریکی خاتون کو محبت تو نہ ملی، واپسی کا ٹکٹ مل گیا. اونیجا روبنسن 4 ماہ گزارنے کے بعد امریکہ واپس چلی گئی. خاتون کو کراچی ایئرپورٹ سے امریکہ روانہ کیا گیا. ایف آئی اے اور امریکی حکام نے خاتون کو الوداع کیا. ذرائع کے مطابق خاتون کے ٹیسٹ نارمل آنے کے بعد ہسپتال سے ڈسچارج کیا گیا. ڈاکٹر نے اونیجا روبنسن کو سفر کے لیے فٹ قرار دیا تھا. سندھ حکومت کا سیاحت کے فروغ کے لیے بڑا اقدام، تھرڈ ڈیزرٹ سفاری کا آغاز. وزیر ثقافت و سیاحت ذوالفقار شاہ نے افتتاح کیا. کراچی کینٹ اسٹیشن پر خصوصی تقریب، لوک فنکاروں کی بھی پرفارمنس. سفاری ٹرین کراچی سے چھور ریلوے اسٹیشن کا سفر کرے گی. حیدرآباد اور میرپور خاص میں قیام ہوگا. سیاح رات صحرا میں کیمپنگ بھی کریں گے. ٹرین کل واپسی کراچی پہنچے گی. صدر ٹرمپ کی کینیڈا کو ہتھیانے کی دھمکی کو سنجیدگی سے لینا چاہیے. کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے ساتھیوں کو خبردار کر دیا. کہا ٹرمپ کی نظریں کینیڈا کی انتہائی اہم معدنیات پر ہیں. ٹرمپ کی پابندیوں پر عالمی فوجداری عدالت کا رد عمل، آئی سی سی ترجمان کی رکن ممالک سے متحد ہونے کی اپیل. انصاف کی فراہمی جاری رکھنے کے عزم کا اظہار. ڈونلڈ ٹرمپ نے عالمی فوجداری عدالت کے حکام پر تجارتی اور سفری پابندیاں عائد کرنے کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کیے تھے. برطانیہ اور روس میں سفارتی محاذ آرائی. برطانیہ نے روسی سفارتکار ملک بدر کر دیا. روس نے برطانوی سفارتکار کو جاسوسی کے الزام پر ملک چھوڑنے کا حکم دیا تھا. برطانوی وزیر خارجہ کے مطابق روس کی جانب سے مزید کارروائی کو اشتعال انگیزی سمجھا جائے گا. قومی سلامتی کے تحفظ پر سمجھوتہ نہیں کریں گے. روس ہمارے خلاف کارروائی کرے گا تو ہم بھی جواب دیں گے.